बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबका अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, आज मेरे मेहमान हैं सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब, जो किसी तारीफ के मुताज नहीं है। यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी के चेयरमैन हैं। इसके अलावा वेरी पॉपुलर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। जिनेवा में उनका बहुत काम है। जम्मू कश्मीर को इनके इसके ट्रू पर्सपेक्टिव में इन्होंने पेश करने के लिए अहम रोल अदा किया है। शौकत कश्मीर साहब, वेलकम टू माय शो। थैंक यू। शौक साहब, काफ़ी बल्कि वीक्स महीनों के बाद आप तशरीफ लाए। आपकी मसरूफियत ज़्यादा होती है, तो कभी मैं बिजी हो गया, लेकिन ज़्यादातर आप बिजी रहे हैं। एनीवे, टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्ट्रेट बात करते हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं शौकत साहब से सवाल करूं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट। शौकत साहब, नवाज शरीफ की वापसी होगी, शानदार वापसी होगी। लोग कहते हैं कि उन्होंने जितने रिकॉर्ड हैं तोड़ दिए। और ज़ाहिर है कि जो मुखालिफ धड़ा है इमरान खान का, वो कहते हैं कि नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। तो यानी उनकी अपना एक राय है। मुझे बताएं कि क्या जो कुछ उन्होंने तकरीर आपने सुनी होगी, क्या इससे पाकिस्तान की सियासत में एक नए बाब का इजाफा होगा या शुरुआत हो जाएगी? आप कैसे देखते हैं? देखिए, मैंने पूरी तकरीर सुनी, क्योंकि मुझे भी एक तजस्सुस तो मौजूद था कि बदलते हालात के अंदर नवाज शरीफ साहब इस सूरत हाल पे क्या कहेंगे। तो ओवरऑल मेरे नज़दीक तो ये एक अच्छी तकरीर थी। और सबसे बड़ी बात ये थी कि उन्होंने पाकिस्तान के लोगों को एक खुले जलसे-आम में ये कहा कि अगर हम पड़ोसियों से लड़ते झगड़ते रहेंगे तो पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। दूसरी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात थी कि उन्होंने सारे स्टेक होल्डर से ये कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो दिए गए अख्तियारात हैं उनके लिए हम सब लोगों को मिलकर मुल्क को इस बहरान से निकालना चाहिए। महंगाई की बातें की और भी कुछ जज्बाती जो अपने शौकत साहब, जो पहले आपने पहली बात कही है ना, जी। इसमें मुझे भी अपील किया। लेकिन हम्म, क्वेश्चन ये है कि जब भी पड़ोसियों से तल्लुकात की बात आती है हम्म, और इनको सजा मिलती है नवाज शरीफ साहब को, जब भी उन्होंने कहा है कि बातचीत, बंदूक के बजाय बातचीत का सहारा लिया जाए और एक दूसरे के जो है ना, जो है तरीकाकार, यानी डायलॉग, उसको प्रमोट किया जाए। जो जो चीज़ें डिवाइड कर रही हैं उनको रोका जाए। लेकिन जब भी वो इस तरफ जाते हैं तो फिर कारगिल हो जाता है या कुछ और चीज़ हो जाती है। तो क्या आप समझते हैं कि इस बार भी अगर उन्होंने वही तरीका अख्तियार किया और अगर वो प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो फिर भी उनको देश निकाला तो नहीं हो जाएगा? देखिए, अभी ये है कि चूंकि पाकिस्तान के जो माशी हालात हैं, जो सियासी बहरानात हैं, और कहीं ना कहीं रियलाइजेशंस भी मौजूद है, तो मेरे ख्याल में नवाज शरीफ साहब ने दुरुस्त वक्त में दुरुस्त बात की है और पाकिस्तान के मफाद में बात की है। अब ये कि चूंकि हर शख्स का एक माजी होता है, तो नवाज शरीफ साहब का भी एक माजी है। उसका अगर आप बहुत तनकीदी जायजा भी लें तो उनके क्रेडिट में जो चीज़ जाती है वो ये है कि उन्होंने हमेशा ये कहा कि पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुकात ही हमारी तरक्की का ज़ामिन है। ये 1990 से लेके कंटिन्यूअसली एक शख्स जो है वो मासिस में खड़ा होके कह रहा है। और अगर आपको याद हो कि जो इलेक्शन 90 के हुए, तो बेनजीर भुट्टो साहिबा जो है वो बहुत आप कह सकते हैं कि अपोजिशन की एक मुख्तदर लीडर थी पीपल्स पार्टी की। और नो डाउट के इंटेलेक्चुअली भी वो बहुत पढ़ी लिखी खातून थी। तो जब वो इलेक्शन हार गई तो उन्होंने अपनी हार पे एक तबसरा किया, और उस तबसरे में उन्होंने उस वक्त ये कहा था कि जहां इलेक्शन में धांधलियां हुई हैं, एक चीज जिसका मुझे शिद्दत से एहसास हुआ है कि मेरी जो हकिश पॉलिसियां थी टूवर्ड्स इंडिया, शायद पाकिस्तान के लोगों ने
उसे पसंद नहीं किया, और नवाज शरीफ साहब की जो इंडिया के बारे में एक प्रैग्मेटिक अप्रोच थी उसको लोगों ने पसंद किया। जनरली भी पूरी दुनिया के जो मुफक्करीन हैं, सोशल साइंटिस्ट हैं, उनका ये मुत्फिका अलग फैसला है कि अवाम हमेशा अमन चाहते हैं। अवाम को जंग में झोंक तो जाता है, लेकिन अवाम की कभी भी ये ख्वाहिश नहीं रही है कि वो जंग व जदल में उलझ के रह जाएं। वो अपने मुस्तकबिल के हवाले से मुतफक्कर रहते हैं, और जो मसाइल उन्हें सोसाइटी में दरपेश होते हैं वो सोचते हैं कि उनके उन मसाइल को फौरी तौर पर हल किया जाए। तो ये एक अच्छा पैगाम था। वैसे और 1997 का जो इलेक्शन था वो तो लड़े इसी बुनियाद पर गया था, तो जा लोगों ने उसको ये पजीरा ही और नहीं। फिर ये कि उन्होंने इस बात का इज़हार किया कि इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर थे, अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने इसी मनार पे आके जिस दोस्ती और अखुवत का इजहार किया था कि हमें पाकिस्तान के वजूद से कोई तकलीफ नहीं है, ये एक हकीकत है और इसे इसे हम दिलो जान से मानते हैं, और हमें एक डिस्टेबलाइज पाकिस्तान, एक गरीब पाकिस्तान जो है नहीं, बल्कि एक मजबूत और खुशहाल पाकिस्तान चाहिए, और ये हमारी ख्वाहिश है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कुछ हुआ वो तो आप उसके गवाह हैं, और उस वैसे पर तो ये तफसील। बात हम भी कहते आए हैं कि एक पीसफुल डेमोक्रेटिक ये पाकिस्तान जो हमें चाहिए, एक स्ट्रांग पाकिस्तान चाहिए, खुशहाल पाकिस्तान चाहिए, वो पाकिस्तान विच इज एट पीस विद इटसेल्फ एंड विद नेबर्स। लेकिन बदकिस्मती यह है ना कि इन ख्वाहिशों के बावजूद पाकिस्तान ने कभी ऐसी वॉइसेस पे ध्यान नहीं दिया, और पाकिस्तान अपने क्याम से लेके ही हमेशा जंगों के ही मंसूबे बनाता रहा है। उन्होंने कभी मैशियत पे तवज्जो नहीं दी, जमहूरी अदारों को फलने फूलने का मौका नहीं दिया, और प्राइवेट मिलिशिया तैयार की, जिसकी वजह से पाकिस्तान की अपनी सिविल सोसाइटी का स्पेस भी बहुत कम होके रह गया है। और उस सारी पॉलिसियों का नतीजा यह है कि अब कोई भी बंदा किसी अक्ल और फहम की बात करे तो वो उसे मॉब लिंचिंग का खतरा, और अपनी जान जो है उसको खतरे में नजर आती है। यही वजह है कि जहां रियासती हथकंडे जो जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के खिलाफ ड्रैकोनियन लॉ का सहारा लेते थे, वहां उन्होंने एक प्राइवेट मिलिशिया के जरिए भी लोगों की सोचों पे, लोगों की जबानों पे तालाबंदी के लिए ऐसे इकदाम कर रखे हैं। अब इस मुश्किल तरीन सूरत हाल में ये सारी सेहतमंद रवायतें बहाल होंगी, या अल्टीमेटली नवाज शरीफ साहब माजी की तरह फिर एक दफा जो है वो इसकी नजर हो जाएंगे। मुझे खदशात हैं, चूंकि अगर आप जस्ट 2 साल की प्रैक्टिस पाकिस्तान में देखें, तो जिस इदारे को वो कहते थे कि ये सबसे मजबूत और डिसिप्लिन है, अब तो बातें सामने आ गई हैं कि वो ना तो उतना डिसिप्लिन है और ना ही मजबूत है। और यही वजह है कि पाकिस्तान के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कभी दूसरी जमहूरी कुव्वतों पे भरोसा कर वो भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है। और जब तक पाकिस्तान में ये माइंडसेट चेंज नहीं होगा, खास करके मिलिट्री जनरलों का और इंटेलिजेंस एजेंसीज, वो वॉलंटियरली अपने आप को रूल ऑफ लॉ के लिए तैयार नहीं करेंगे, और पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, और जो कॉन्स्टिट्यूशन है अगरचे उसमें भी ऐसे बहुत सारी शिक्के हैं जो आज की 21वीं सदी से जो है वो मुताबिकत नहीं रख रही। वो कुरान ओला की तर्जमानी करती हैं, और शहरियों को एक फ्री, फेयर और इक्वल राइट्स मिलने के जो कॉन्स्टिट्यूशनल कंस्टेंट हैं। लेकिन फिर भी आप ये कह सकते हैं कि ये एक नई शुरुआत है, और नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की है उसमें सबको दावत दी है। अब ये कि मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उन्होंने उसका बड़ा क्रिटिकली जायजा लिया है, लेकिन उनके पास एक ही बात है
کہ جی ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، اقتدار تک پہنچنے کے لیے سہولت کاری ہو رہی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور خاص کر کے ان کی آمد کو اور ان کی ضمانتوں کو لوگ زیر بحث لاتے ہیں۔ میں ہمارے سامنے یہ 4-5 سال کی ہسٹری ہے کہ کس طرح پیپلز پارٹی کے دوستوں نے سہولت کاری کر کے تو بلوچستان سے نون لیگ کی حکومت کو ختم کروایا، کس طرح پیپلز پارٹی الائنسز میں بیٹھ کے ایک متفقہ سینٹ کے لیے امیدوار مقرر کیا گیا، میر حاصل بزنجو مرحوم، اور پھر انہوں نے اس کو بٹرے کر کے ووٹ نہیں دیا محض آئی ایس آئی کے چیف کے کہنے پہ۔ اور یہ 900 چوہے کھا کے جب یہ حج کو چلتے ہیں، نہا دھوڑ کے جھاڑ کے، اور دوسروں پہ تنقید کرتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ جو ان کی حرکات اور سکنات پہ نظر نہیں رکھتے۔ پی ٹی آئی کا میں اس لیے ذکر نہیں کروں گا کہ پی ٹی آئی کا چیئرمین کا تو اختلاف ہی یہی ہے کہ آرمی کو، آرمی جنرلز کو، انٹیلیجنس ایجنسیز کو اسے سپورٹ کرنا چاہیے، تو لہٰذا ان کا موقف تو بڑا سیدھا سادہ ہے، وہ کوئی چوٹیاں نہیں مارتے۔ ان کا ایک ہی اختلاف ہے کہ فوج ہمارے علاوہ کسی کی طرف نہ دیکھے اور وہ ہماری ہی سہولت کاری کرتی رہے، جس کے نتیجے میں جو 2018 کے الیکشنز تھے، ان الیکشنز کے جو نتائج برآمد ہوئے اور آج پاکستان جو کچھ فیس کر رہا ہے، وہ اسی ذاتی پسند و ناپسند، ذاتی پسند و ناپسند کوئی عوام کی نہیں، بلکہ انفارچونیٹلی پاکستان کے طاقتوروں کی جو ذاتی پسند و ناپسند ہے، تو سارا قانون جو ہے وہ موم کی طرح اس کے حق میں ہو جاتا ہے۔ اور اگر طاقتور جو ہے وہ ان کی ناپسند ہو تو پھر چاہے آپ قانون کی جتنی بھی بڑی جو ہے وہ ریفرنسز لے آئیں، پھر آپ ہیں اقامے سے، وہ کیا پاناما سے اقامہ ہاں نکال کے اچھا دیکھیں، کسی جہاں دوسرے تک کو عمران دیتے ہیں۔ خان صاحب کا تعلق ہے، ان کو تو میرے خیال میں بحث لانا پر کرنا، تو میں کل تو بھی اس ان کے لیے ایک میں تو ان کو زیر بحث ہی نہیں۔ نہیں بس یہ نہیں، بیسیکلی ان کا تو یہی ہے نا کہ پرویز الہی کے لفظ یوز کریں تو ناپیاں بدلتے جائیں اور گود میں بٹھائی رکھیں تو ایوری تھنگ از اوکے، آدمی بہت اچھی ہے۔ جب اتار دیا آدمی خراب ہو گیا، میر جعفر بن کے 101 باتیں انہوں نے کی۔ اچھا میں یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ جو اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ پڑوسیوں سے اچھے تعلقات رکھے ہیں، تو کیا ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ جہادی قرضے جو ہے وہ یا انفراسٹرکچر ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا، اور ایک نئے باب کا شروع ہو سکتا ہے، آغاز ہو سکتا ہے اس کا؟ یعنی دوسرے لفظوں میں جو بندوق بردار بھیجے جاتے تھے ابھی بھی جا رہے تھے ویری ریسنٹلی، کیا وہ جانا بند ہو جائیں گے؟ کیا افغانستان کی طرف بھی دوستی کا ہاتھ بڑھایا جائے گا؟ یعنی امن اور سکون ملے گا لوگوں کو؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ ڈاؤن لیگز کیا تھی، ڈاؤن لیگز میں جو یہی بات ڈیبیٹ ہے۔ پولیٹیکل لیڈرشپ یا نواز شریف ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز پرائم منسٹر، یس وہ یہی کہتے تھے کہ جس طرح کی ہماری حرکات و سکنات ہیں، دنیا ہمیں سننے کے لیے تیار نہیں ہے، لہذا اس پالیسی کو بدلنا ہوگا، اور یہ جو پرائیویٹ ملیشیا پال کے ہم رکھتے ہیں یہ الٹیمیٹلی ہمارے ملک کو کھا جائے گی۔ اور ساتھ میں انہوں نے ان چیزوں کی نشاندہی بھی کی تھی کہ کس طرح ہم لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں جو ٹیررزم میں انوالو ہیں، اور کس طرح انٹیلیجنس ایجنسیز لا کے اور تھانوں سے ان کو اٹھا کے واپس لے جاتے ہیں اور ان کو راہ کر دیتے ہیں دن دنانے کے لیے۔ تو مجھے یہ تو بڑا جو پروجیکٹ گزشتہ 76 سالوں، چونکہ پاکستان میں اس عرصے میں ایک مائنڈ سیٹ بھی اور اسٹیبلشمنٹ تو یہ پتنی تقریریں سنتی ہے یا نہیں سنتی، چند ایک جنرل تو شاید سنتے ہوں یا کنسرن ہیڈ کوارٹرز تو سنتے ہوں، لیکن آپ نے آرمی کے اندر جس طرح کے بیج بوئے ہوئے ہیں اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو غیر محب وطن اور پتہ نہیں کیا کیا کن کن ناموں سے پکارا ہے، وہاں ان پالیسیوں کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ مجھے خطرہ یہ ہے کہ ان پالیسیوں کے نتیجے میں پاکستان میں خانہ جنگی کے، قتل و غارت گری کے بھی شدید خطرات موجود ہیں۔ آج تو آپ کو بڑا جلسہ بھی نظر آ رہا ہے، نواز شریف کی تقریر بھی، اس کی مستقبل کی پالیسیاں بھی، لیکن پاکستان کا جو اسٹیٹ سٹرکچر جس طریقے سے انہوں نے بنایا ہے، ادارے جس طریقے سے تشکیل دیے ہیں، وہ نفرتوں کی بنیاد پہ انہوں نے اداروں کی
اداروں کو پروان چڑھایا ہے. اور وہ نفرتیں کسی ایک تقریر سے یا محض ہیں کوئی یہ جادو کی چھڑی نہیں ہے کہ دماغوں میں جو چیزیں آپ بھرتے ہیں تو وہ آ کے کسی پھونک کی وجہ سے. اس کے لیے تو لوگوں کو دوسرے لفظوں میں جو کتنی دہائیوں سے ایک چیز کو پروان کیا چڑھایا گیا، نفرتیں لوگوں کو ڈیوائڈ کیا گیا، ایکسٹریمزم کی طرف لے کر جایا گیا، اس کو ایک تقریر سے یا ایک چھڑی سے، جادو کی چھڑی سے ختم نہیں کیا جا سکتا. تو ڈز دیٹ مین کہ انفراسٹرکچر انٹیکٹ ہی رہے گا، اس کو چھیڑا نہیں جائے گا؟ مجھے یہ جہادی انفراسٹرکچر میں بالکل اس میں جو ہے وہ آئی ایم ناٹ شیور، بلکہ مجھے کنسٹینڈ ہے کہ اس لڑائی میں یا اس انفراسٹرکچر کے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے میں پاکستان سول وار کی طرف نہ چل نکلی. اچھا، اگرچہ اس سے خدا پہلے نخواستہ لوگوں نے سول وار بہت ہوتی ہے جس کے امکانات ہیں، آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی ہے کہ یہ اس کا امکان ہے. دیکھیں پھر کتنے جی کہتے ہیں جی صرف 40-45 ہزار طالبان کو ہم نے بلایا، ان میں سے صرف 5-6 ہزار جو جنگجو تھے، لیکن ان کے ہاتھ میں ایک بندوق نہیں تھی، جیسے کہ پاکستان میں بندوق ملتی نہیں ہے. تو وہ جو جہادی آئے ہوئے ہیں جو اس وقت بھی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کر رہے ہیں، اور پھر جو اب دوسرا جہادی انفراسٹرکچر بھی موجود ہے، تو اس کی موجودگی میں آپ کو یہ خطرہ ہے کہ خدا نہ خواستہ سول وار ہو سکتی ہے. اگر یہ ہو جائے تو یہ تو بڑا خطرناک ہوگا مسئلہ. دیکھیے بات یہ ہے نا کہ آج پولیٹیکل پارٹیز، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز وہ بہت زیادہ ویک ہو چکی ہیں. اور یہ ویسے بھی روایتی پارٹیاں ہیں، ان کے اندر کوئی ڈسپلن نہیں ہے. یہ کسی ایک شخص کے ساتھ محبت یا نفرت کی بنیاد پہ قائم ہیں، یا ایک شخص کی کسی اچھائی کو پسند کرنے کی بنیاد پہ اور دوسرے سے کی کسی غلطی کی وجہ سے نفرت پہ کھڑی ہیں. یہ کوئی یعنی پاکستان کے عوام کوئی پولیٹیکل ایجنڈے سے مسلح نہیں ہے، بلکہ جو مسلح کیا گیا ہے پاکستان کے لوگوں کو، وہ ایک مذہب کے نام پر ان کو نفرتیں سکھائی گئی ہیں. 75 سال کا جو لٹریچر پاکستان کے اندر تقسیم ہوتا رہا ہے، اور پھر جب سے یہ سوشل میڈیا کا دور آیا ہے، اس سوشل میڈیا کو بھی اسٹیٹ نے جس طرح پروموٹ کیا، ان کو اس طرح کے پروپیگنڈے کروائے ہیں. تو آج اسٹیٹ تو شاید اسٹیٹ کے چند بڑے تو جو ہے وہ ان ضرورتوں کو محسوس کرتے ہوئے کسی کمپرومائز کی طرف جائیں یا کوئی پالیسی تبدیل کرنے کی کوشش کریں، لیکن وہ جو مسلح دماغ جو جو عوام کے اندر بھی ہیں اور جو ڈفرینٹ رینک اینڈ فائلز کے اندر موجود ہیں، کیا وہ صرف ایک آرمی چیف کے بدلے ہوئے رویے سے یا کسی ایک لیڈر کی تقریر سے متاثر ہو جائیں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا زہر گھولا گیا ہے پاکستان کی سوسائٹی میں. اور ڈے فرسٹ سے پاکستان کے قیام کے وقت سے ہی آپ یہ دیکھیں نا کہ ہم جو کشمیری بھوگت رہے ہیں، تو یہ پاکستان کی پالیسیوں کا ہی نتیجہ ہے نا. کبھی انہوں نے ہمارے حال پہ کوئی رحم کھانے کی کوشش کی؟ کبھی جو بین الاقوامی معاہدے کرتے ہیں ان بین الاقوامی معاہدوں کو آنر کرنے کی کوشش کی؟ نہیں. ہمیشہ دھاندلی، روپیہ پیسہ اور جو پرائیویٹ ملیشیاز کے ذریعے اسٹیٹ کے ایجنڈے کو ٹرانسلیٹ کرانے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے گزشتہ آپ دیکھیں کہ 40 سال سے کشمیری جو ہے وہ روزانہ اپنی جان دیے جا رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. قربانیاں ان سے وہ جو ان پہ واجب نہیں ہیں، وہ قربانیاں لی جا رہی ہیں ان کی زندگیوں کی شکل میں، کہ جن کے بارے میں انہوں نے نہ سوچا، نہ ان سے کسی نے مشاورت کی، بلکہ ان پہ ایک جنگ پروکسی وار مسلط کر دی گئی. اور یہی حال جو ہے وہ پاکستان کی اپنی سوسائٹی کا بھی ہے. آج جو ہے وہ ججز خوفزدہ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. آج پولیس جو لا انفورسمنٹ ایجنسی ہے وہ خوفزدہ ہو کے بیٹھی ہوئی ہے کہ کہیں کوئی اس پہ یہ کسی بلاسفیمی کا یا کوئی ایسا فتویٰ نہ لگ جائے اور اس کے نتیجے میں اس کو اپنی جان کے لالے پڑ جائیں. تو یہ اتنا بڑا جو 76 سالوں کا پھیلایا ہوا جو پروپیگنڈا ہے، اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ اور اس کو دور کرنے کی کوششوں کے نتیجے میں کیا وہ سارے آرام اور سکون سے یہ باتیں ان کی سنیں گے، یا وہ اس کے اگینسٹ ریوولٹ کریں گے؟
کیونکہ نیشنل اسٹیٹ کو تو زندہ رہنا ہوتا ہے کو ایگزسٹنس کے اصول پر، لیکن ایک اسٹیٹ اپنے قیام سے لے کے ہی اس نے ایک دفعہ بھی سنجیدہ کوشش نہیں کی کہ وہ ایک نیشنل اسٹیٹ بنے، وہ اپنے عوام کے لیے ایک ذمہ دارانہ اسٹیٹ بنے، بلکہ عوام کو تو بھیڑ بکریوں کی طرح جو ہے نا وہ دھویا جاتا رہا ہے، اور ان کی خواہشات کے برعکس ایسے لوگوں کو اقتدار میں شامل کیا جاتا رہا ہے جو عوام کی پاپولر ول نہیں تھی۔ تو مجھے یہ خطرہ لگتا ہے کہ اگر اس پہ بہت احتیاط کے ساتھ، بہت سمجھداری کے ساتھ کام نہ کیا گیا تو شدید قسم کا اداروں کے اندر بھی جو ہے نا وہ ریوولٹ ہونے کا خطرہ ہے، کیونکہ اداروں کے اندر لوگ مسلح ذہن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کبھی بھی کوئی کسی جس پہ مذہبی کی توہین کا الزام لگتا ہے تو وہ کسی عدالت سے سزا پائے یا نہ پائے، وہ تو تھانے میں ہی کسی پولیس والے کی گولی سے، اور ایسے کتنے سینکڑوں واقعات ہوئے ہیں۔ اور کتنی جو ریلیجس ڈیوائڈ ہے پاکستان کے اندر، فرقہ واریت کی ہے، اور ایک دوسرے کو لوگ درست مسلمان نہیں سمجھتے، اور یہ ریاست نے ایک ایسا بیانیہ، ایسی پالیسی اختیار کی ہے کہ ہر ایک نے ایک دوسرے پہ بندوق تانی ہوئی ہے اپرینٹلی۔ شاید لوگ اتنے گہرائی سے نہیں دیکھتے، لیکن پاکستان میں انفیکٹ زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے، اور اس مشکل ترین زندگی کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کا بھی ایک غیر سنجیدہ رویہ میں نے دیکھا ہے، کہ بجائے اس کے کہ نواز شریف کی امن پہ پولیٹیکل پارٹیاں اس کو خوش آمدید کہتی، انہوں نے اس سے چونکہ ہوتا ہے کہ ایک شخص جو 4 سال تک واپس ملک میں نہیں گیا، آپ کی پولیٹیکل برادری کا ہے، اور آپ کل تک اسی پارٹی کے ساتھ مل کے جس کا وہ رہنما ہے حکومت میں بیٹھے ہوئے تھے، اور آج آپ کو امن سے یعنی تھریٹ فیل کر کے تو آپ وہ نکتہ چینیاں کر رہے ہیں، جو بیسیکلی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی پارٹی بھی کوئی کسی اسٹیٹسمین شپ کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ چھوٹے چھوٹے دائروں میں گھومتے ہیں، اور ان دائروں میں گھومنے والوں کا الٹیمیٹلی اثر سوکھ جو ہے نا وہ دن بہ دن کم ہوتا جا رہا ہے، اور جو ریلیجیس موٹیویٹڈ گروپس ہیں، جو مسلح گروپ ہیں، ان کا سپیس بڑھتا جا رہا ہے۔ نظر تو یہ آتا آج ہے کہ جنرل ضیاء صاحب کی آئیڈیالوجی، فلاسفی، اسٹریٹجی، اسٹیٹ جو ہے نا کالنگ دا شاٹس، وہی ہو رہا ہے جو انہوں نے بویا تھا۔ تو ابھی تک پھر نظر یہ بھی آتا ہے سیڈلی کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو امن نصیب نہیں ہوگا، شاید اس لیے کہ جن خدشات کا آپ نے ذکر کیا ہے اس کا اثر ہم پر تو لازمی پڑے گا، پڑھتا ہی ہم پہ سب سے زیادہ ہے۔ اچھا پھر اس میں اس تناظر میں جو ہمارے ہاں اس وقت تیاری چل رہی ہے عوامی ایکشن کمیٹی کی وسائل کے والے سے، بلکہ وہ تو صرف یہ کہتے ہیں کہ بجلی ہمیں دو اور سستی دو یا کم از کم فری کر دو۔ ہمارا جب مطالبہ تو یہ ہونا چاہیے کہ یہ وسائل ہمارے ہیں، یہ اس پر ہمارا قبضہ ہونا چاہیے، نہ کہ قبضہ پاکستان کو ہونا چاہیے۔ ہماری جو ضرورت ہے وہ 350 میگا واٹ ہے، ہم نیرلی 4000 میگا واٹ پروڈیوس کرتے ہیں۔ وائی شوڈ اٹ گو ٹو پاکستانی جو ہے نا ان کے پاس چلا جائے؟ وہ ہونا یہ چاہیے کہ ہمارے پاس رہے، اور ہمیں اپنی ضرورت کو پوری کرنے کے بعد پاکستان کو ضرورت ہے تو ہم سے خریدے۔ تو مطالبہ ہی میں اس میں تو کوئی ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، بات یہ ہے نا کہ ہمارے جو آزاد کشمیر کی جو سیاسی رہنما ہیں، مجھے معاف کریں گے شاید بہت سارے لوگوں کو اس بات سے تکلیف ہو، لیکن ان سے تو زیادہ جو وہ سو کالڈ پرائم منسٹر ہے وہ زیادہ بیٹرلی آرگو کر رہا ہے آزاد کشمیر کے لوگوں کا کیس۔ ڈفرینٹ میں نے ٹی وی چینلز پہ بھی دیکھا ہے، سینٹ کی کمیٹی میں بھی جو بات رکھی ہے، اور وہ تو اس وقت یہی کہہ رہا ہے کہ بھئی یہ سب وسائل ہمارے ہیں، ان کو اگر یوٹیلائز کیا جانا چاہیے تو کم از کم اس میں ہماری کنسنٹ شامل ہونا چاہیے، اور ایک لیگل ایگریمنٹ ہونا چاہیے، اور اس میں یہ طے ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے ریسورسز ہیں، جس میں اس نے یہ جو 2 دریاؤں کا رخ موڑنے اور پھر وہ جو ہائیڈرو پروجیکٹ قائم کیا گیا ہے، اس میں ابھی تک یعنی بار بار یاد دہانیوں کے باوجود پاکستان نے اس طرف کوئی پیش رفت نہیں کی ہے۔ اور اس سے جو بات مترشح ہوتی ہے
वो ये है कि पाकिस्तान के हुक्मरानों और पॉलिसी साजों की नीयत आज़ाद कश्मीर के हवाले से दुरुस्त नहीं है। वो कोई ऐसी चीज अब लिख के देने के लिए तैयार नहीं है जिससे कि आज़ाद कश्मीर के लोगों का तशख़्ख़ुस बरकरार रहे और अपने वसाइल पे उनका कब्जा जो है वो तस्लीम किया जाए। बल्कि पाकिस्तान जोर जबरदस्ती से उन वसाइल को जिसको कहते हैं ना वसाइल की लूट खसूट, उसमें लगा हुआ है। और वो आज़ाद कश्मीर की वो लोग जो वो स्ट्रक्चर जो पाकिस्तान ने खुद ही बनाया हुआ है उसको ऑनर करने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपकी और मेरी या आम आदमी की तो ऑनर को जरा थोड़ा सा 2 मिनट के लिए हम किनारे रखते हैं। वो जो उनके उनके नजदीक कलेक्टेड हैं, वो जो उनके नजदीक अवाम के नुमाइंदे हैं, वो जो कुछ कर रहे हैं उनकी बात पे तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं है। तो आखिर क्यों? उसकी एक ही वजह है कि पाकिस्तान की अनफॉर्चुनेटली जो एस्टेब्लिशमेंट है उसने अपने जहन के अंदर एक तौसीफ संधी जो है वो अपने दिमागों के अंदर बैठाई हुई है। और उसी तौसीफ संधि के नतीजे में ज़ियाउल हक ये कहते थे कि अफगानिस्तान जो है वो हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है। आज पूरा पाकिस्तान उनकी स्ट्रेटेजिक डेप्थ हो गया है और पाकिस्तान के लिए वो वाले जान है। लेकिन पाकिस्तान के जो आर्किटेक्ट्स थे उन्होंने तो ये जंग जो अफगान जिसको जो अफगान जहाद कहते हैं वो तो उसको अपनी स्ट्रेटेजिक डप बनाने के लिए की थी। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये तो बरसरे आम बात है। हर आदमी ये जानता है कि पाकिस्तान की ऑफिशियल पॉलिसी टूवर्ड्स अफगानिस्तान क्या थी, इसको कॉलोनाइज करने की थी। ऐसे ही जैसे हमारे साथ माइडा करके 22 अक्टूबर को इन्होंने कू किया, बाईस जिसकी अक्टूबर हाँ, वजह 22 अक्टूबर। 22 अक्टूबर। तो उस 22 अक्टूबर को इन्होंने हमारे कश्मीर पे जोर जबरदस्ती की, हजारों लोगों को डिस्प्लेस किया, लाखों लोगों को जो है वो मौत के घाट उतार दिया गया। और उस वक्त कई औरतों ने अपनी इज्जत बचाने की खातिर जो है वो दरियाए झेलम और डिफरेंट दरियाओं के अंदर कूद गई, कुछ ने खुदकशियां कर ली। और कहीं जो है जो अगवा करके उनको पेशावर और पाकिस्तान के डिफरेंट मार्केटों के अंदर चार आने में बेचा गया। तो पाकिस्तान के अंदर ये कहते तो इस्लाम है, लेकिन इनका ना इस्लाम से कोई ताल्लुक है और ना इनका किसी तहजीब से ताल्लुक है। अनफॉर्चुनेट ये है कि जब पाकिस्तान को बनाया गया तो इसको लोकलाइज करने के बजाय इसको यहाँ की मकामी तहजीबों मकामी रवादारी के साथ जोड़ने के बजाय हमेशा पाकिस्तान के लोगों को फतेहीन की औलाद बनाने की कोशिश की। और जिसपे वो फख्र भी उन्हीं फतेहीन पे करते हैं जिन्होंने इन्हीं को रोंदा था, जिनको सही इन्होंने बात। उन्होंने ही लूटा था। वो पाकिस्तान के हीरो बने और पाकिस्तान ने अपनी तहजीब की नफी करके एक ऐसी तहजीब के साथ एक ऐसे जोग्राफिया के साथ अपना रिश्ता जोड़ने की कोशिश की है जिससे उनका कुछ लेना देना नहीं था। और अच्छा, जो जो और आपने ये बात की है ना। है कि एक बड़े क्राइसिस पाकिस्तान के अंदर आइडेंटिटी क्राइसिस है। और ये मैं हमेशा कहता हूं कि जब आप कौमों से उनकी शनाख्त छीनने की कोशिश करते हैं तो वो अपने शनाख्त के बचाव के लिए जिस सिंताप संधि की तरफ जाते हैं वो माशरों को तबाह कर देती है। या फिर वो कोई दूसरी शनाख्त अडॉप्ट कर लेते हैं। जब वो दूसरी शनाख्त अडॉप्ट करते हैं तो उसके हीरोइज भी बदल जाते हैं। और जब हीरोज बदलते हैं तो फिर उनका रिलायंस किस बात पे आता है? बंदूक पे आता है कि वो कैसे उन्होंने हुकूमतें कायम की, कैसे उन्होंने फतूहात की। और उन फतूहात के सैर में मुब्तला लोग जो है वो फिर जत्थे बनना शुरू हो जाते हैं, ग्रुप बनना शुरू हो जाते हैं और मिलिटेंट ग्रुप। और पाकिस्तान में आप हर जगह देख सकते हैं ये ग्रुप बने, हर जगह ये ग्रुप मौजूद है। और किसी जगह भी मकालमा नहीं है, किसी जगह भी रियलाइजेशन नहीं है, किसी जगह भी जियो और जीने दो की पॉलिसी का जो है वो कोई कोई अमली मजाहिरा नहीं हो रहा है। पश्तून है जो अपने हक की बात करता है उनको कभी रा का एजेंट करते हैं, कभी इंडिया का एजेंट करते हैं, कभी उनको किसी और का एजेंट करते हैं। ये जो जो पश्तून देखें, ताकत इस बात में है। आप कोई शोक साहब, इस बात को कोई संजीदा लोग इसको परवाह नहीं करते। वो कहते हैं कि पता कि ये, क्योंकि आप तो जर्नलों को भी लोग गद्दार कहते हैं, एजेंट कहते हैं, तो इसमें खास संजीदगी रहती है। इसको तो कहते हैं ना कि द लॉ ऑफ नेचर की सजा। क्योंकि हाँ। ये हमेशा इनकी फैक्ट्रियों में
गद्दारियों के फतवे जो है ना वो सर्टिफिकेट इशू फैले किए, सही जाते थे और बात है। बांटे जाते थे। हाँ। अच्छा, अब वक्त, वो आखिरी सवाल वक्त मुझे ये बता आया दो। है भलाओ इमरान खान का कि कम से कम ये गद्दारी तो उसने ऐसी बांट दी है कि अब फौजी जनरल भी जो है वो इससे मीर जाफर नहीं बन गए, मीर जाफर बन गए। मिल अच्छा। जाएगा। अच्छा, ये नहीं, ये जो आपने बात की है इंटरेक्टली अनवारुल हक की, तो ये हमारे जो नेशनलिस्ट को लीडर हैं या अवामी एक्शन कमेटी में जो लीडर हैं, उनसे ज्यादा नेशनलिज्म तो अनवारुल हक ने दिखाई है, और फिर उसी को कह रहे हैं कि वो तू इस्तीफा दे दे। भाई वो आपके हकूक की बात कर रहा है, ठीक है। और फिर वो आया जिस इंफ्रास्ट्रक्चर जो एक्ट 74 के तहत आया था, अनवारुल हक आ जाएगा तो मोहम्मद हुसैन को ही आ जाएगा, फर्क क्या पड़ेगा? तो जो गुलामी के दस्तावेज वो देखिए एक्ट देखिए 74 है। मेरी तो ये सोची समझी रहे है कि जो मौजूदा मूवमेंट के जो रहनुमा हैं, चाहे वो वकला हैं, चाहे वो सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे हैं, चाहे वो इंजमन ताजरान के नुमाइंदे हैं, चाहे उसमें पॉलिटिकल पार्टीज के लोग हैं, इनको इसे आपसी लड़ाई नहीं बनाना चाहिए। इनको इस वक्त अपने जो जो भी वहाँ लोग जो इसमें हिस्सा नहीं ले रहे हैं उनको हदफ तनफीद तनकीद बनाने की जरूरत नहीं है, और जो ये बनाते हैं तो वो इस तहरीक को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रॉडर बात ये होनी चाहिए कि जो आप मुतालबे लेके उठे हैं और जिनसे आप ये मुतालबा कर रहे हैं उन्हीं पे फोकस रखें। अगर आप मकामी तौर पर लोगों को बोल जाएंगे कि फलां मुजाहरे में क्यों नहीं आया लिहाजा ये गद्दार हो गया, फलां ने ये कर दिया, ये जिस वक्त इलेक्शन आएगा उस वक्त आप फैसला करें। लेकिन तहरीकों, संजीदा तहरीकों में एक ही बात होती है कि वो अपना फोकस रखते हैं अपने मुतालबों पे, वो दाएं बाएं अड़ोस पड़ोस में लड़ाइयां झगड़े क्विकली इस शुरू बात का नहीं जवाब देते हैं शौकत साहब, कि इस जो तहरीक चल रही है, लोग यानी बड़ी तादाद में आए, बहुत कामयाब जो है जलसे हुए, बाईकाट भी जबरदस्त किस्म का हुआ, पहिया जाम जो हुआ वो भी बहुत अच्छा हुआ। लेकिन ये बताएं कि इसका अंजाम यानी क्या होगा इस स्ट्रगल का? देखिए मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट पाकिस्तान को सरनगू करना पड़ेगा, ये अवाम की तहरीक है, और नो डाउट इसमें जो मुतालबे भी रखे गए उनमें से कोई एक मुतालबा भी ऐसा नहीं है कि जो कोई ख्याली हो। मसलन आटा लोगों की जरूरत है, बिजली लोगों की जरूरत है, पानी लोगों की जरूरत है, अच्छे कवानीन लोगों की जरूरत है। तो जो भी इस तहरीक के जो शॉर्ट लिस्ट करके मुतालबे रखे गए हैं, ये तो कम से कम ऐसे मुतालबे हैं जिनमें कोई कोई जो जो भी इस तहरीक को पसंद करता हो या नापसंद करता हो, इन मुतालबों को जो है वो नजरअंदाज नहीं कर सकता। और यही वजह है कि जो अनवारुल हक है, मैं लोगों से कहता हूं कि आप बजाय अनवारुल हक है जो खुद आपके मुतालबों को या आपके साथ खड़ा है लफ्जों में है, अगर वो आके आप मजाहिरों की अगर क्यादत नहीं कर रहा है तो इट डजंट मीन्स कि वो आपके खिलाफ है, बल्कि जिस महाज पे उसने इन मुतालबों को जस्टिफाई किया है तो उसके भी, यानी हम जब तक के लोगों की अगर इररिस्पेक्टिव ऑफ पॉलिटिकल फेथ हम रिस्पेक्ट को और अपने इत्तेहादियों और अपने दोस्तों और अपने वतन के लोगों की इज्जत और आबरू के हवाले से कॉन्शियस नहीं होंगे, तो हम जिस तरह 75 76 सालों से हम एक प्रॉक्सी बने हुए हैं, कि अगर कोई एक लीडर कोई अच्छी बात कर ले तो हमारी अपनी सफों से ही, जिस वक्त सरदार कयूम, मुझे अच्छे तरीके से याद है जब सरदार कयूम साहब ने कहा कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो टेररिज्म की ब्रीड तैयार करते हैं, हम्म। तो उनके खिलाफ कबल इसके कोई पाकिस्तानी बोलता, कबल इसके कोई उनकी अपनी जमात का या उनके नुक्ता नजर के जो लोग हैं वो बोलते, तो नेशनलिस्टों ने कहा "ओ, हम तो पहले ही कहते थे कि गद्दार है"। हम्म। जबकि एक आदमी ने दुरुस्त बात की थी, बजाय उस दुरुस्त बात की तायीद करते हुए आप कहते कि हम पहले से कह रहे हैं, और आज है वो आदमी जो कल तक जो है वो जहाद के दावे कर रहा है। तो हमें थोड़ा सा पॉलिटिकल ब्रॉडनेस का मुजाहरा करना चाहिए और ये सुन लेना चाहिए कि दूसरा जो आपका पॉलिटिकल अपोनेंट है वो क्या कह रहा है। मैं इस पॉलिटिकल अपोनेंट को पॉलिटिकल अपोनेंट के तौर पर ना देखें, अगर किसी वक्त वो दुरुस्त बात करे तो उसको अप्रिशिएट करने से एक गुडविल जंक्शन क्रिएट होता है जिससे बिल्कुल। एक दूसरे के आप
ہاتھ مضبوط کرتے ہیں. اسٹریٹجی تو یہ ہونی چاہیے. شوق صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بڑی تفصیل سے باتوں کو سمیٹا ہے. پاکستان کے بارے میں بھی بات کی ہے, جموں کشمیر کی جو عوامی تحریک ہے اس کے بارے میں بھی بات کی ہے. آپ کا بہت شکریہ. آئی ہوپ کہ لوگ آپ کے پروگرام جو آپ کے میسج ہے اس کو پسند کریں گے. ناظرین, وی ہیو ٹو لیو اٹ دیئر. اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہیں پلیز ڈو آسک کوسچنز اینڈ ڈو میک کمنٹس. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے اگر سوال آئے تو شوق صاحب سے دوبارہ گزارش کریں گے کہ وہ تشریف لائیں اور آپ کی باتوں کا جواب دیں. ہماری طرف سے خدا حافظ. لک آفٹر یور سیلف. تھینک یو.